क्या आपको थीसिस लिखना है लेकिन समझ नहीं आ रहा कि कहां से शुरू करें? तो ये वीडियो खास तौर पर आपके लिए है। आज के दौर में थीसिस राइटिंग कोई रॉकेट साइंस नहीं रही। इस वीडियो में आप सीखेंगे बेस्ट टॉपिक का इंतखाब कैसे करें, रिसर्च प्रपोजल कैसे तैयार किया जाता है, लिटरेचर रिव्यू में क्या क्या शामिल हो सकता है, थीसिस का दुरुस्त फॉर्मेट क्या होता है, और साथ ही साथ आप सीखेंगे वाइवा और प्रेजेंटेशन के बेहतरीन टिप्स। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है गुलाम फारूक और इस चैनल पर मैं आपके लिए इंट्रोडक्शन टू इम्पोर्टेंट एआई टूल्स, रिसर्च स्किल्स और फैकल्टी डेवलपमेंट जैसे टॉपिक्स पर वीडियोस बनाता हूँ जो आपके सीखने की सलाहियत और प्रोडक्टिविटी को नई बुलंदियों तक ले जाए। अगर आप भी अपने करियर को बेहतर बनाना चाहते हैं तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करें कि हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चाहे आप MS, MPhil या PhD के तालिब इल्म हो, ये वीडियो आपके लिए एक मुकम्मल और काबिल अमल रहनुमाई है। तो आइए थीसिस राइटिंग को आसान, मुनज़्ज़म और प्रोफेशनल तरीके से समझते हैं। अब बात करते हैं रिसर्च के उन बुनियादी उसूलों की जो एक आम तालिब इल्म को भी कामयाब रिसर्चर बना सकती है। थीसिस को आम अल्फाज में समझने के लिए याद रखें कि थीसिस एक ऐसी तहकीकाती रिपोर्ट होती है जो आप अपनी डिग्री के आखिर में लिखते हैं। ये कोई आम रिपोर्ट नहीं बल्कि एक मुकम्मल रिसर्च वर्क होता है। इसमें सबसे पहले आप एक प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करते हैं, फिर उसके प्रॉब्लम को स्टडी करते हैं और उसके बारे में डेटा कलेक्ट करते हैं। ये डेटा बाद में एनालाइज किया जाता है ताकि आप किसी नतीजे पर पहुंच सकें और कोई सॉल्यूशन या एक्सप्लेनेशन दे सकें। एक थीसिस ये साबित करती है कि आपने खुद से सोचने, तहकीक करने और अपने फील्ड के एक अहम मसले को समझकर उस पर एकेडमिक अंदाज में काम करने की सलाहियत मौजूद है। ये आपकी रिसर्च स्किल्स, राइटिंग स्किल्स और क्रिटिकल थिंकिंग का इम्तिहान होता है। तो अगर आप थीसिस लिख रहे हो तो याद रखें ये आपके इल्म, मेहनत और समझदारी की एक मुकम्मल तस्वीर है। स्टार्ट विथ अ टॉपिक। थीसिस लिखने का दूसरा और सबसे अहम कदम टॉपिक का इंतखाब करना होता है। सबसे पहले आप अपने आप से पूछें, व्हाट सब्जेक्ट रियली इंटरेस्ट्स मी। आपका इंटरेस्ट आपको रिसर्च में आगे लेकर जाएगा। अगर आप कंफ्यूज हैं तो अपने टीचर या रिसर्च सुपरवाइजर से जरूर मशवरा करें, वो आपको कुछ अच्छी डायरेक्शन दे सकते हैं। याद रखें, एक अच्छा टॉपिक वही होता है जो बहुत ज्यादा ब्रॉड ना हो कि आपको फोकस ही ना मिले, और ना ही इतना नैरो हो कि उस पर लिखने को कुछ ही ना मिले। वो टॉपिक रिसर्चेबल हो, यानी आप उस पर डेटा या इंफॉर्मेशन हासिल कर सकें, और सबसे अहम वो आपकी फील्ड से रिलेवेंट हो, यानी आपकी डिग्री और सब्जेक्ट से रिलेटेड हो। तो जब आप टॉपिक सिलेक्ट करें तो याद रखें कि ये जर्नी का आगाज है और एक अच्छा आगाज ही आपकी थीसिस को कामयाब बना सकता है। नंबर 3, राइट अ रिसर्च प्रपोजल फर्स्ट। थीसिस शुरू करने से पहले एक छोटा सा लेकिन बहुत अहम कदम होता है, रिसर्च प्रपोजल लिखना। ये प्रपोजल दरअसल आपका रिसर्च प्लान होता है जिसमें आप ये बताते हैं कि आप क्या तहकीक करना चाहते हैं और कैसे करेंगे। स्टडी यानी आपकी रिसर्च का मुकम्मल और वाज़ेह उन्वान क्या है। इंट्रोडक्शन, इसमें आप मौजू का मुख्तसर तारुफ लिखेंगे। प्रॉब्लम स्टेटमेंट, वो खास मसला जिससे आप हल करना चाहते हैं। रिसर्च क्वेश्चंस, वो सवालात जिनके जवाब आपकी रिसर्च देगी। ऑब्जेक्टिव्स, आपकी तहकीक के मकासद क्या हैं। मेथोडोलॉजी, यानी आप ये रिसर्च कैसे करेंगे, कौन सा तरीका अख्तियार करेंगे। और आखिर में रेफरेंसेस, वो सोर्सेज जिनसे आपने मालूमात हासिल की या करेंगे। याद रखिए कि ये प्रपोजल आपके सुपरवाइजर को दिखाया जाता है। उसी की अप्रूवल के बाद आप अपना एक्चुअल थीसिस राइटिंग शुरू कर सकते हैं। तो ये कदम छोटा लग सकता है लेकिन ये आपकी पूरी थीसिस का डायरेक्शन तय करता है। इसलिए इसे संजीदगी से तैयार करें और साफ और वाज़ेह अल्फाज में बयान करें। थीसिस लिखने का अगला कदम होता है इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना, जिसे साइंटिफिक जुबान में कहते हैं लिटरेचर रिव्यू। इस मरहले में आपको ये देखना होता है कि दूसरे रिसर्चर्स ने आपके टॉपिक पर पहले क्या काम किया है। इसके लिए आपको मुख्तलिफ बुक्स पढ़नी होगी, जर्नल आर्टिकल्स
اور ریسرچ رپورٹس کو اسٹڈی کرنا ہوگا اور آن لائن سورسز سے بھی ہیلپ لینا ہوگی۔ جب آپ یہ مواد پڑھیں تو ساتھ ساتھ نوٹس بناتے جائیں، چاہے کسی نوٹ بک میں ہو یا ڈیجیٹل فائل میں۔ یہ شارٹ نوٹس بعد میں آپ کو اپنی تھیسس کے لیے اسٹرانگ بیک گراؤنڈ اور ریفرنسز دینے میں بہت مدد کریں گے۔ لٹریچر ریویو کا مقصد صرف پڑھنا نہیں بلکہ یہ سمجھنا ہے کہ آپ کے ٹاپک پر کیا کچھ ہو چکا ہے اور آپ کیا نیا ایڈ کر سکتے ہیں۔ یعنی یہ وہ اسٹیج ہے کہ پہلے جانیں پھر لکھیں۔ تو جتنا بہتر آپ یہ اسٹیج کریں گے اتنا ہی مضبوط ہوگا آپ کا تھیسس فاؤنڈیشن۔ نمبر 5، آؤٹ لائن۔ اب جب آپ کا ٹاپک اور بیسک ریسرچ تیار ہو چکی ہو تو اگلا قدم ہے ایک سادہ سا آؤٹ لائن بنانا۔ یہ آؤٹ لائن دراصل آپ کی تھیسس کی اسکیلیٹن ہوتی ہے۔ یہ آپ کو بتاتی ہے کہ آپ کو کیا لکھنا ہے اور کہاں لکھنا ہے۔ آپ کا تھیسس عام طور پر ان اسٹرکچر پر مشتمل ہوتا ہے۔ نمبر 1، انٹروڈکشن، نمبر 2، لٹریچر ریویو، نمبر 3، ریسرچ میتھڈولوجی، نمبر 4، ریزلٹس، نمبر 5، ڈسکشن، نمبر 6، کنکلوژن، نمبر 7، ریفرنسز اور نمبر 8، اپینڈکسز۔ یاد رکھیں، ایک اچھا آؤٹ لائن آپ کو رائٹنگ کے دوران فوکس رکھنے میں مدد دیتا ہے۔ تو اپنی ریسرچ کو سمارٹ طریقے سے آرگنائز کریں تاکہ آپ کا تھیسس پروفیشنل اور ریڈیبل لگے۔ نمبر 6، اسٹارٹ رائٹنگ چیپٹر بائی چیپٹر۔ اب آپ کا ریسرچ پلان تیار ہے، ڈیٹا بھی کلیکٹ ہو چکا ہے، تو اب وقت ہے اصل تھیسس رائٹنگ کا۔ لیکن یاد رکھیں، سب کچھ ایک ساتھ لکھنے کی کوشش ہرگز نہ کریں۔ تھیسس کو اسٹیپ بائی اسٹیپ لکھنا شروع کریں۔ سب سے پہلے انٹروڈکشن لکھیں، جہاں آپ ٹاپک کا تعارف دیں گے، مسئلہ بیان کریں گے اور ریسرچ کوسچنز لکھیں گے۔ پھر آہستہ آہستہ آگے بڑھیں گے اور لکھیں گے چیپٹر نمبر 2، لٹریچر ریویو، پھر ریسرچ میتھڈولوجی، پھر ریزلٹس، اور اسی ترتیب سے باقی چیپٹرز کی کمپلیٹ کریں گے۔ ایک اہم ٹپ یہ ہے کہ ہر پیراگراف میں صرف ایک آئیڈیا پر فوکس کریں اور کوشش کریں کہ آپ کی لینگویج سمپل اور کلیئر انگلش ہو جسے پڑھنے والا آسانی سے سمجھ سکے۔ یاد رکھیں کہ تھیسس رائٹنگ لکھنا کوئی ایک دن کا کام نہیں، یہ پلاننگ، پیشنس اور ریگولر رائٹنگ سے مکمل ہوتا ہے۔ یاد رکھیں، آپ ایک وقت میں ایک قدم لیں اور ہر قدم آپ کو اپنی منزل کے قریب لے جائے گا۔ نمبر 7، کیپ چیکنگ وتھ سپروائزر۔ تھیسس رائٹنگ کا سفر تنہا نہیں ہوتا، آپ کے ساتھ ہوتے ہیں آپ کے ریسرچ سپروائزر۔ اس لیے اہم اصول یاد رکھیں کہ اپنا کام ریگولر بنیاد پر اپنے سپروائزر کے ساتھ شیئر کرتے رہیں۔ ہر چیپٹر لکھنے کے بعد انہیں دکھائیں، چاہے وہ تھوڑا سا ہی لکھا کیوں نہ ہو، کیونکہ وہ آپ کو فیڈ بیک دیں گے جو آپ کی تھیسس کو زیادہ بہتر بنانے میں مدد دے گا۔ نمبر 8، یوز پراپر فارمیٹ۔ تھیسس لکھنا صرف کنٹینٹ تک محدود نہیں ہوتا، اسے صحیح فارمیٹ میں پیش کرنا بھی بہت ضروری ہوتا ہے۔ ہر یونیورسٹی یا ڈپارٹمنٹ کا ایک اپنا اسپیسیفک تھیسس فارمیٹ ہوتا ہے جسے فالو کرنا آپ کی اکیڈمک ریکوائرمنٹ کا حصہ ہے۔ ایک ویل فارمیٹڈ تھیسس پڑھنے والے پر بہت اچھا اثر ڈالتی ہے اور اسے ظاہر ہوتا ہے کہ آپ اپنی ریسرچ کے ساتھ پریزنٹیشن پر بھی محنت کی ہے۔ تھیسس مکمل ہو جانے کے بعد ایک اور بہت ضروری مرحلہ رہ جاتا ہے اور وہ ہے ریوائز اور پروف ریڈ کرنا۔ اس کا مطلب ہے اپنی تھیسس کو دوبارہ غور سے پڑھنا، گرامر کی غلطیاں چیک کرنا، اسپیلنگ مسٹیکس درست کرنا اور یہ بھی دیکھنا کہ اسٹرکچر ٹھیک ہے یا نہیں۔ یاد رکھیں، ایک تھیسس صرف اچھی ریسرچ سے نہیں بلکہ اچھی پریزنٹیشن اور کلیئرٹی سے بھی اسٹرانگ بنتی ہے۔ تو آخر میں تھوڑا وقت نکالیں اور اپنی محنت کو پالش کریں تاکہ آپ کا تھیسس نہ صرف علمی طور پر بلکہ پریزنٹیشن پہ بھی بہترین ہو۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کے لیے بہت مفید ثابت ہوگی۔ ملتے ہیں ایک اور ویڈیو میں ایک اور نئے ٹیوٹوریل میں، تب تک اپنے میزبان غلام فاروق کو اجازت دیں۔ اللہ نگہبان۔